बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, गाजर का रस चेहरे पर लगाकर सो जाने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती। नाज़रीन, दमा की बीमारी हो तो शहद में चंद दाने दारचीनी मिलाकर खाने से दमा की बीमारी ख़त्म हो जाती है। पुदीने के पत्ते उबाल कर इस पानी को पीने से चेहरे की रंगत निखर जाती है। अगर पेट में दर्द वगैरह हो तो दूध या दूध से बनी कोई भी चीज़ मत खाएं। नाश्ते के बाद पानी पीने से मोटापा आता है। नाज़रीन, रात का खाना हल्का फुल्का और ज़ोदे हज़म होना चाहिए। रात को सोने से कम 3 घंटे कबल तक कोई सख्त वर्जिश ना करें। जौ का पानी पीने से हड्डियां मजबूत होती हैं। किशमिश खाओ, थकावट दूर हो जाएगी। हमल के दौरान ज़्यादा दर्द की शिकायत हो तो अनार खा लिया करें। हमल के दौरान बच्चे का रंग गोरा सफ़ेद करना हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अनार का जूस पिएं। घर में बतख पालने से नहुसत नहीं आती। जिन लोगों की याददाश्त कमज़ोर है उनको चाहिए कि वो शलजम का सालन बनाकर खा लें। चावलों वाले पानी से मुंह धो लेने से चेहरा साफ़ व शफाफ हो जाएगा। दोपहर के वक़्त कुछ नींद ले लेने से याददाश्त बेहतरीन हो जाती है और दिल के दौरे का ख़तरा कम होता है। खड़े होकर पानी पीने से आपके बाल जल्दी सफ़ेद हो जाएंगे। नाज़रीन, सूरत फातिहा पढ़कर पेट पर दम करने से पेट का दर्द ख़त्म हो जाएगा। खाने के दौरान पानी पीने से नाखून कमज़ोर हो जाएंगे। नाज़रीन, चावल खाकर ऊपर से पानी पीने से आपका पेट बाहर आ जाएगा। चेहरे को पानी से गीला करके इस पर फटकरी से हल्का हल्का मसाज करें, दाने ख़त्म हो जाएंगे। गन्ना हाजमे के लिए ज़बरदस्त चीज़ है। अगर कुछ काम कर लेने के बाद थकावट महसूस होती हो तो पुदीने के पत्ते चबा लिया करो। अपनी जिल्द पर अपने हाथों से चुटकी काटने से सुस्ती ख़त्म हो जाएगी। अगर आप ख्वाब में सफ़र करता देखो तो आपके घर में बहुत दौलत आने वाली है। सौंफ खाने से पेट खराब नहीं होता। कबूतरी का अंडा खाओ, दिमाग तेज़ करता है। अंडे के बाद चाय पीने से हमल नहीं ठहरता। रोटी को चबाकर खा लेने से कभी पेट से गैस की बदबू नहीं आती। एक ही सांस में पानी पीने की आदत से मैदे में ज़ख्म बन जाते हैं। नाज़रीन, बारिश का पानी बांझ औरत को पिलाने से बांझपन की बीमारी ख़त्म हो जाती है। पानी में नमक मिलाकर घर में पानी की स्प्रे करने से मच्छर नहीं आते। क्या आपको मालूम है कि इंसान से तेज़ कुत्ते देख सकते हैं लेकिन वो रंगीन नहीं देख सकते। झूठी कसम खाने से घर वीरान हो जाते हैं। नाज़रीन, दूध पिलाने वाली ख़वातीन रोज़ाना सिर्फ 1 गिलास गाजर का जूस पी लिया करें। जिस औरत के बच्चे ज़िंदा न रहते हों वो बिस्मिल्लाह शरीफ पूरी किसी सवे पर 61 बार लिखकर तावीज़ बनाकर अपने पास रख लें। बच्चे इंशाअल्लाह महफूज रहेंगे। खाने से कबल सिर्फ 2 काम कर लिया करो, कभी बीमारी करीब नहीं आएगी। आधा गिलास पानी का पी लें, बिस्मिल्लाह पढ़ लें। नाज़रीन, हरी सब्जियों के इस्तेमाल से डिप्रेशन के मर्ज़ में 50% तक कमी ला सकते हैं। दमा के मरीज़ को चाहिए कि वो खाने में अजवाइन इस्तेमाल करें। नाज़रीन, हल्दी आँखों की बहनाई को तेज़ करती है। ज़्यादा चाय पीने से कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है। नाज़रीन, कच्चा अमरूद खाने से थकावट और सुस्ती दूर होती है। दूध में हरे धनिए का रस डालकर पीने से याददाश्त तेज़ होती है। नाज़रीन, पानी पीने के फ़ौरन बाद लेटना नहीं चाहिए। इससे पानी गुर्दों में चला जाता है
جس سے آپ کی موت بھی ہو سکتی ہے۔ ناظرین، نہانے سے پہلے ناف پر تیل لگا لینے سے جسمانی بیماریاں دور رہتی ہیں اور کبھی خارش کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ صبح اٹھتے ہی نہار منہ پانی پینے سے دماغ اور جسمانی اعضاء اپنا کام بہتر طریقے سے انجام دینا شروع کر دیتے ہیں۔ ٹائپنگ سے ہو سکتا ہے کہ آپ کم وقت میں زیادہ لکھ لیں، مگر آپ کو وہ نوٹس زیادہ یاد رہتے ہیں جو آپ اپنے ہاتھ سے تحریر کرتے ہیں۔ جو لوگ ہڈیوں کے بربرے پن کا شکار ہوں، ان میں ہڈی ٹوٹنے کے خطرات بڑھ جاتے ہیں۔ ایسے افراد کے لیے کھجوریں ہڈیوں کو مضبوط بنانے کا بہترین ذریعہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ ناظرین، کھجور کو باقاعدگی کے ساتھ استعمال کرنے سے ہاضمے کے نظام میں بہتری آتی ہے اور معدے میں نقصان دہ بیکٹیریا کی مقدار کم ہوتی ہے۔ اخروٹ میں کیلوریز کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے، مگر تحقیقی رپورٹس کے مطابق اس سے جسمانی وزن میں کمی لانے میں مدد مل سکتی ہے۔ ناظرین، روزانہ باقاعدگی کے ساتھ ایک مٹھی پستے کھانے سے سورج کی شعاؤں کے نقصان دہ اثرات سے جلد کو تحفظ حاصل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ پستہ دھوپ کی جلن کو کم کرنے کے ساتھ ساتھ جلد کے سرطان سے بھی حفاظت کرتا ہے۔ پسے ہوئے پستے کے 4 سے 5 چمچ لے کر اس میں 2 چمچ ناریل کا تیل ملا کر کریم تیار کی جا سکتی ہے۔ اس کریم کو براہ راست سر پر لگا کر 20 منٹ کے لیے چھوڑ دیں۔ اس کے بعد بالوں کو اچھی طرح سے پانی سے دھو لیجیے۔ اس کریم کے لگانے سے بالوں کی خصوصی لچک اور تازگی حاصل ہوتی ہے۔ کپڑوں سے سیاہی یا کاجل کا داغ دور کرنے کے لیے دھبوں پر نمک رگڑ کر دھو ڈالیں۔ کان درد اور کم سنائی دینے سے نجات حاصل کرنے کے لیے لہسن کے 2 ٹکڑوں میں کاٹ کر پیس لیں اور اسے 2 چمچ سرسوں کے تیل میں اس وقت تک گرم کریں جب تک لہسن کا رنگ تبدیل نہ ہو جائے۔ رنگت تبدیل ہونے پر آئل کو ٹھنڈا کر لیں اور چند قطرے کان میں ٹپکا دیں۔ کان کا درد اسی وقت ختم ہو جائے گا۔ ناظرین، پیشاب کی جلن ہو یا پیشاب رک رک کر آتا ہو تو خالص دودھ میں 4 قطرے کلونجی کا تیل اور 1 چمچ خالص شہد ملا کر مریض کو پلا دیں۔ مثانہ 100 سال تک مضبوط رہے گا۔ روزانہ نہار منہ 3 گرام خشخاش کھائیں، کھانسی دور ہو جائے گی۔ جو عورت کم عمر نظر آنا چاہتی ہے وہ رات کو سوتے وقت چلغوزے کھا لیا کرے، وہ چند دنوں میں جوان دکھائی دینے لگے گی۔ ایسی عورت 70 سال میں بھی بوڑھی نہیں ہوتی جو سوتے وقت دودھ میں کھجور اور بادام ڈال کر کھاتی ہے۔ ناظرین، دودھ اتنا گرم کریں کہ انگلی برداشت کرے، پھر اس میں 2 چمچ دہی ڈال دیں تو دہی 3 ہی گھنٹوں میں جم جائے گا۔ بچے کے سر کے بال دیر سے آئیں تو سمجھ جائیں کہ بچہ ذہین ہے۔ ناظرین، ٹینڈوں کا سالن استعمال کرنے سے معدے میں درد نہیں ہوتا۔ ٹھنڈا پانی دانتوں کو خراب کر دیتا ہے۔ اگر ہر وقت ہاتھ ٹھنڈے رہتے ہوں تو جان لو کہ آپ میں خون کی کمی ہے۔ شام کے بعد کیلا کھانے سے گریز کیا کرو، یہ سینے میں بلغم پیدا کرتا ہے۔ کیکر کی لکڑی چبانے سے انسان کی سانس کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، مسلسل ڈپریشن میں رہنے کی وجہ سے آپ کے چہرے پر جھریاں پڑنے لگتی ہیں اور آنکھوں کے گرد ہلکے پڑنے لگتے ہیں۔ ڈپریشن کو کنٹرول کریں اور تا دیر جوان رہیں۔ ناظرین، بلیاں پالنے سے فالج کا خطرہ اور دل کا دورہ انتہائی کم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ سونے سے قبل شہد کا استعمال کرتے ہیں
تو آپ کو نیند بہت اچھی آتی ہے۔